वेलकम बैक नाज़रीन, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले खबर शामिल करें। मियो हॉस्पिटल में जिनसी ज्यादती का शिकार लावारिस खातून के इलाज मुआवजे का मामला। एबीएन न्यूज की खबर पर एमएस प्रोफेसर डॉक्टर फैसल मसूद का नोटिस। खातून को फौरी तौर पर मुसाफिर खाने से वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया। लावारिस खातून का इलाज मुआवजा भी शुरू कर दिया गया है। मियो हॉस्पिटल लाहौर में डॉक्टरों की बेहिसी से इंसानियत भी शर्मा गई। इंसानियत सोज वाक़े में जिनसी ज्यादती का शिकार बनने वाली लावारिस खातून कई रोज जमीन पर पड़ी रही। लावारिस खातून को मियो हॉस्पिटल में बेड नसीब हुआ, ना ही इलाज मुआवजे की सहूलत फराहम की गई, ना किसी डॉक्टर ने हाथ लगाया, ना हॉस्पिटल इंतजामिया ने पूछा। मुतासरा खातून के मुताबिक मदरसे के कारी समेत 3 अफराद ने मिलकर इसके साथ मुबैना ज्यादती की। खबर शामिल करें गुजरात से, जहां पर अजीज भट्टी शहीद टीचिंग हॉस्पिटल के बर्न यूनिट में जेर इलाज 17 साला मरीजा से डॉक्टर्स और डिस्पेंसर की मुबैना तौर पर ज्यादती की कोशिश। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजमान फरार हो गए हैं। गुजरात पुलिस ने मुतासरा लड़की के वालिद जैगम हुसैन की दरख्वास्त पर एफआईआर दर्ज कर ली है। मतन के मुताबिक 16 अगस्त को मरीजा की तबीयत ज्यादा खराब होने पर इसको अजीज भट्टी शहीद हॉस्पिटल गुजरात से सीएमएच खारिया शिफ्ट कर दिया गया है। वकवा को 4 रोज गुजरने के बाद भी मरीजा को होश नहीं आया। एमएस अजीज भट्टी शहीद हॉस्पिटल गुजरात डॉक्टर अयाज नासिर चौहान ने कहा कि इस वाक़े के बाद 4 रुकनी डॉक्टर्स पर मुश्तमिल बोर्ड तश्कील दे दिया गया है। बोर्ड ने 2 दिन में इंक्वायरी रिपोर्ट एमएस को पेश करनी थी, लेकिन 5 रोज गुजरने के बावजूद भी ताहाल रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर नहीं आ सकी है। रावलपिंडी के निजी हॉस्पिटल में जुल्म और सफाकियत का अनोखा वाक़या पेश आया है। 13 साला सैयद ज़ुहैब शाह निजी हॉस्पिटल में इलाज के दौरान मुबैना जाँ बहक हो गया। ऑपरेशन की फीस अदा न होने तक वालिदैन को बच्चे की मौत से मुबैना तौर पर लाइल्म रखा गया। मुरसा की जानिब से कहा गया है कि डॉक्टर्स ने कहा कि बच्चा जिंदा है। 3 दिन के बाद ऑपरेशन की 2.5 लाख फीस अदा होने पर बताया गया कि बच्चे का इंतकाल हो गया। वालिद ने बताया कि ज़ुहैब को सीने में दर्द की तकलीफ थी। इलाज की गर्ज से रावलपिंडी के हॉस्पिटल होली फैमिली लेकर आए। होली फैमिली में ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर मुदस्सर गोंदल ने बच्चे का मुआयना किया और बताया कि ज़ुहैब के फेफड़ों में पानी है। डॉक्टर ने कहा कि फौरी तौर पर ऑपरेशन होगा, लेकिन मुतलका अस्पताल में सहूलत मैसर नहीं। डॉक्टर मुदस्सर ने मशवरा दिया कि ज़ुहैब को मज़कूरा निजी हॉस्पिटल लेकर जाया जाए। ज़ुहैब की मौत को सिर्फ पैसों के बाइस 3 दिन तक छुपाए रखा। डॉक्टर राजा इमरान बोर्ड डायरेक्टर ने कहा कि मरीज सीनियर डॉक्टर मुदस्सर के रेफरेंस से आया, लेकिन मरीज के वालिद की रजामंदी शामिल थी। डॉक्टर मुदस्सर ने मरीज की ऑपरेशन फीस भी नहीं दी। रात के वरसा के साथ यह मामला तय पा गया है। जेहलम में 13 साला रिश्तेदार ने 5 साला बच्चे को कत्ल कर दिया। मुलजिम ने बच्चे को छुरी से गला काट कर कत्ल किया और लाश घसीट कर झाड़ियों में छुपा दी। पुलिस ने मुलजिम से आला कत्ल बरामद करके तफ्तीश शुरू कर दी। जेहलम के इलाका कोठा पुराना में 12 रोज कबल होने वाले 5 साला बच्चे के कत्ल का ड्रॉप सीन हो गया। मकतूल उस्मान को तेजधार आले से गला काट कर कत्ल करने वाला 13 साला लड़का करीबी रिश्तेदार था, जिसने एतराफ जुर्म कर लिया है। मकतूल उस्मान को छुरी से गला काट कर कत्ल किया गया और लाश घसीट कर झाड़ियों में छुपा दी गई। मुलजिम के इब्तदाई बयान के मुताबिक उस्मान को सब प्यार करते थे और मुझे प्यार से महरूम रखा हुआ था। जिस रोज कत्ल किया उसी रोज उस्मान ने मुझे गालियां भी निकाली थीं। लकी मरवत के इलाका थाना बरगी वैन पर दहशतगर्दों का हमला, 1 एहलकार शहीद और 3 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक थाना बरगी के हदूद नज़द सैयद आजम पंप के करीब नामालूम मुसल्लह दहशतगर्दों की जानिब से पुलिस मोबाइल पर फायरिंग की गई। इसके बायस पुलिस एहलकार निसार अहमद शहीद हो गए, जबकि PASI शाकर खान और SHO थाना बरगी समेत 3 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। शहीद और जख्मी पुलिस एहलकारों को मकामी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। खबर शामिल करें ओकाड़ा के इलाके फरीदाबाद में नौजवान ने रूठी बीवी को मनाने में नाकामी पर बीवी को तेज धार आले से कत्ल और साली को शदीद जख्मी करके खुदकुशी कर ली। फरीदाबाद में सकलैन नामी नौजवान अपनी रूठी हुई बीवी हुमैरा को मनाने आया। बीवी के ना मानने पर सकलैन ने दिल बर्दाश्त होकर अपनी बीवी को छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया, जबकि बचाव के लिए आगे आने वाली साली को भी शदीद जख्मी करने के बाद सकलैन ने अपने गले पर छुरी चलाकर खुदकुशी कर ली। बकुआ के इत्तला मिलने पर मकामी पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने दोनों लाशों और जख्मी खातून को अस्पताल मुंतकिल करते हुए मजीद कार्रवाई का आगाज कर दिया है। कुछ बात करें सियासी मंजरनामे से। हुकूमती ज़राए के मुताबिक रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के चश्म कुशा सबूत सामने आए हैं। गैर मुल्की और भारतीय लॉबी बानी PTI की रियासत मुखालिफ एजेंडे की तकमील के लिए मुतहरिक है। करन थापर को रऊफ हसन के गैर मुतहत व्हाट्सएप पैगामात और इंतहाई तशवीशनाक बात है। दिफाई माहिरीन की जानिब से कहा गया है कि PTI के तर्जमान ने इन पैगामात के जरिए मुल्क की हसास मालूमात एक भारतीय को पहुंचाई ताकि पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा सके। इस्लामाबाद से इससे मुतालिक मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए।
غیر ملکی اور بھارتی لابی بانی پی ٹی آئی کے ریاست مخالف ایجنڈے کی تکمیل کے لیے متحرک۔ پی ٹی آئی کے رؤف حسن کا امریکی ران گریم کے بعد بھارتی صحافی کرن تھاپر کے ساتھ بھی واٹس ایپ کے ذریعے ہوشربا رابطوں کا انکشاف ہوا ہے۔ رؤف حسن کے ساتھ سیکٹری را کے شیئر کرنے والے انٹرویو میں بھارتی کرن تھاپر نے موجودہ آرمی چیف کو انڈیا کے لیے زیادہ ہارڈ لائنر قرار دیا۔ 25 نومبر 2022 کو بھارتی کرن تھاپر نے واٹس ایپ پیغام کے ذریعے رؤف حسن کے ساتھ جنرل عاصم منیر سے متعلق ایک پاکستانی صحافی کا انٹرویو شیئر کیا۔ رؤف حسن نے جواب میں کہا پاکستانی صحافی کو ایک ناقابل اعتبار شخص قرار دیتے ہوئے آرمی چیف سے متعلق حساس معلومات بھارتی صحافی کرن تھاپر کے ساتھ شیئر کی۔ باوثوق ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ رؤف حسن نے فروری 2023 کے واٹس ایپ پیغام کے ذریعے یوکرین کے معاملے پر پاکستانی موقف پر سخت اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کا موقف انتہائی حیران کن ہے۔ مارچ 2023 کو بھارتی کرن تھاپر کو بھیجے گئے رؤف حسن کے پیغامات میں اشتعال دلاتے ہوئے بانی پی ٹی آئی کے گھر سے گرفتاریوں کو ریاستی تشدد قرار دیا۔ باوثوق ذرائع اس بات کی بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ 10 مئی 2023 کو رؤف حسن کی جانب سے بذریعہ زوم کرن تھاپر کے ساتھ انٹرویو بھی ریکارڈ کیا گیا۔ 11 مئی 2023 کو واٹس ایپ میسج کے ذریعے رؤف حسن نے افواج پاکستان کے مختلف دستوں کی نقل و حرکت کو توڑ مروڑ کر حاشیہ آرائی کی۔ دفاعی مارین کا کہنا ہے پی ٹی آئی کے ترجمان نے ان پیغامات کے ذریعے ملکی حساس معلومات ایک بھارتی کو پہنچائیں تاکہ پاکستان مخالف پروپیگنڈا کیا جا سکے۔ یہ واٹس ایپ میسیجز اس بات کی بھی تصدیق کرتے ہیں کہ رؤف حسن نے بھارتی صحافی کرن تھاپر کو آمادہ کیا کہ وہ پاک فوج کے خلاف منفی تاثرات پر مبنی بیانیے کی تشہیر کرے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ کا پی ٹی آئی رہنما کے غیر ملکی دشمنوں سے روابط پر رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ کہا پی ٹی آئی کا ملک دشمنی پر مبنی ایجنڈا بے نقاب ہو چکا۔ عطا تارڑ نے کہا کہ رؤف حسن اور بھارتی صحافی کے خوفناک پیغامات پر مبنی روابط سامنے آیا ہے۔ رؤف حسن نے بھارتی صحافی سے تحریک انصاف کی سوچ کی ترجمانی کی اور بانی اور فیض حمید کے گٹھ جوڑ کے معاملات ملک دشمنی کی بدترین مثال ہیں۔ ملک دشمن ایجنڈے پر کاربند جماعت نے سائفر سے خارجہ پالیسی کو نقصان پہنچایا۔ عطا تارڑ نے کہا کہ ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانے کے لیے غیر ملکی آقاؤں کا سہارا لے رہے رابطوں میں پاکستان کی سالمیت اور بقا کے خلاف سازشوں کو فروغ دے رہے ہیں۔ اب سمجھ آ رہی کہ 9 مئی کے حملے کیوں کیے گئے تھے۔ نواز شریف کا بجلی صارفین کے لیے فی یونٹ پر 14 روپے ریلیف دینے کا اعلان کا معاملہ۔ پنجاب حکومت کا 5 بجلی تقسیم کار کمپنیز کو ایڈوانس میں ادائیگی کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب حکومت نے ڈسکوز سے فی یونٹ 14 روپے ریلیف پر آنے والی رقم کا تخمینہ طلب کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق صوبائی حکومت نے ڈسکوز سے 19 اگست تک ریلیف کے لیے درکار مالی ضروریات کا تخمینہ مانگا ہے۔ پنجاب حکومت نے پنجاب کو بجلی فراہم کرنے والی 5 ڈسکوز کو الگ الگ خط لکھ دیا۔ خطوط لاہور، اسلام آباد، فیصل آباد، ملتان اور گجرانوالہ الیکٹرک کمپنیز کو لکھے گئے۔ فی یونٹ 14 روپے ٹارگیٹڈ ریلیف کا اطلاق ماہانہ 201 سے 500 یونٹ پر ہوگا۔ بجلی کے ٹیرف میں ریلیف کا اطلاق اگست اور ستمبر 2024 کے بلز میں ہوگا۔ بشمول ٹیکسز ویڈیو ٹپ پنجاب حکومت بجلی کے فی یونٹ پر 14 روپے ریلیف دے گی۔ حکومت نے نیٹ بند نہیں کیا، وی پی این کے زیادہ استعمال سے انٹرنیٹ کی سپیڈ متاثر ہوتی ہے۔ وزیر مملکت برائے آئی ٹی شیزا فاطمہ نے انٹرنیٹ سست ہونے کی وجہ بتا دی۔ وزیر مملکت فائر وال سے متعلق سوال گول کر گئیں۔ کہا انٹرنیٹ کو بہتر بنانے کے لیے 4 نئی کیبلز بھی لائی جا رہی ہیں۔ 5G اسپیکٹرم کی نیلامی جلد ہوگی۔ وزیر اعظم کے سربراہی میں قومی ڈیجیٹائزیشن کمیشن بھی قائم کر رہے ہیں۔ معاشی مشکلات کے باوجود آئی ٹی شعبے کے مطالبات پورے کیے اور 60 ارب کا بجٹ بھی مختص کیا۔ رواں سال آئی ٹی برآمدات 3 ارب روپے سے تجاوز کر گئیں۔ انٹرنیٹ کے لیے اور انٹرنیٹ کو بہتر بنانے کے لیے بینڈ وڈتھ اویلیبل کرنے کے لیے پاکستان میں 4 نئی کیبلز جو ہیں وہ پاکستان میں لائی جا رہی ہیں۔ اگلے سال پہلے اور دوسرے کوارٹر میں انشاءاللہ 5G اسپیکٹرم کی آکشن کرائی جائے گی۔ انٹرنیٹ کو نہ کسی بھی سرکاری طور پہ بند کیا گیا اور نہ ہی انٹرنیٹ کو کسی بھی لیول پہ سلو ڈاؤن کرایا گیا۔ جب آپ اپنے فون پہ وی پی این آن کرتے ہیں تو فون خود بخود سلو ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ دور کے سرور سے ڈائریکٹ کنیکٹ ہوتے ہیں تو کچھ لیٹنسی بڑھ جاتی ہے، اور اسی طرح آپ لوکل جو کیشز ہیں، جو لوکل آپ کو سروسز اویلیبل ہیں، اس کو آپ بائی پاس کر جاتے ہیں۔ حکومت پاکستان نے نہ انٹرنیٹ بند کیا نہ سلو کیا۔ سپریم کورٹ نے الیکشن ٹریبونل کیس کو ڈی لسٹ کر دیا ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کے عدم دستیابی کے باعث کیس ڈی لسٹ کیا گیا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل سلمان اکرم راجہ نے التوا کی درخواست دائر کر رکھی تھی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ سینئر وکیل حامد خان 6 ستمبر تک بیرون ملک ہے۔ درخواست میں صدا کی گئی کہ حامد خان چھٹی کی درخواست بھی دے چکے، ان کی واپسی تک مقدمہ ملتوی کیا جائے۔ تاہم سماعت جسٹس جمال خان مندوخیل کی عدم دستیابی کے باعث مؤخر کی گئی۔ چیف جسٹس قاضی فائزہ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کل
19 अगस्त को समाप्त करना थी। सरबराह जेजुआई मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि असली और नकली हुक्मरानों को कहना चाहता हूं, आवाम मुतमईन नहीं, तुमने इंतखाबात कराए लेकिन ये हमें कबूल नहीं। हुक्मरान सुन लें, अपने वसाइल पर कब्जा नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा अमारात हम पर एतमाद करने को तैयार नहीं। जानना चाहता हूं ये बदएतमादी कैसे पैदा हुई। मईशत भी तबाह कर दी और मुल्क को भी तबाह कर दिया गया है। याद रखो हुक्मरानों, तुम भी सुन लो कि तुम्हारे किरदार से कौम मुतमईन नहीं है। तुमने इलेक्शन कराए, हमें ये इलेक्शन कबूल नहीं है। असल हुक्मरानों को भी पहुंचाना चाहता हूं, नकली हुक्मरानों को भी पहुंचाना चाहता हूं और उनको बताना चाहता हूं कि इस सरजमीन पर, इसके वसाइल पर, इसके मादनी ज़खायर पर हक सिर्फ यहाँ के बच्चों का है, यहाँ की नस्लों का है। तुम्हारा बाप भी हमारे वसाइल पर कब्जा नहीं कर सकेगा। अमारात हम पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं, कोई हमें पैसा देना नहीं चाहता। और वो पाकिस्तान की इक़्तिसाद किसके हाथ में है, ये बदएतमादी क्यों पैदा हुई, हमने दुनिया को अपने से क्यों दूर रखा है। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए बात करें पीटीआई रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शोएब शाहीन कहते हैं पीटीआई सोशल मीडिया के 26 से जायद लोगों को उठा लिया गया, मुखालिफिन को 50% के मार्जिन से हराया गया। मुखालिफिन सच्चे हैं तो फॉर्म 45 सामने लेकर आएं। मौजूदा चीफ जस्टिस से इंसाफ की उम्मीद नहीं। चीफ जस्टिस काजी फाइसा खुद को हमारे केसेस से अलग कर लें। सलमान अकरम राजा ने कहा कि फैज हमीद का मामला फौज का अंदरूनी मामला है। आज जो हो रहा बहुत शर्मनाक है। मुल्क से फ्रॉड को खत्म करने की जरूरत है। अवाम हौसला रखें, इनके वोट की जीत होगी। मेहर बानो कुरैशी ने कहा कि इनके 12,000 वोट मुस्तरद करके मुखालिफ उम्मीदवार को जितवा दिया गया। तहरीक इंसाफ की खवातीन अपने हक के लिए लड़ाई लड़ती रहेंगी। आज 26 से ज्यादा लोग हमारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट उठाए गए हैं। आज इस फॉर्म 47 के पीछे कौन है? जज साहब ये कह देते हैं कि जनाब आप फॉर्म 45 ओरिजिनल ले आएं और जवाब दे दें। अवाम का हक के हुक्मरानी छीना गया है, जिसको हम वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी चीफ जस्टिस साहब से भी गुजारिश है कि आप इन केसेस से अपने आप को अलग कर लीजिए। देखिए, हम तो कह चुके हैं ये फौज का अंदरूनी मामला है। मैं देखिए, हम खैर मकदम करते हैं, जो भी एहतसाब का अमल फौज करना चाहे। और हम तो ये कहते हैं फैज हमीद ही क्यों, 1990 का इलेक्शन असगर खान केस में हमने देखा था, तब से और उससे पहले से ये हो रहा है। हम फिर सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े हैं इस गैर आईनी कानून साजी को रद्द कराने के लिए। तो इंशाअल्लाह ये मामला आगे बढ़ेगा। इसमें कुछ ताखीर है लेकिन अवाम को हक जरूर मिलेगा। मैं आपको बताना चाहती हूं कि मेरे हलके में 16,500 वोट जो है मुस्तरद किया गया। ये 16,500 में से 12,500 एडिशनल रिजेक्टेड वोट है, जो फॉर्म 45 और 47 में फर्क है। सबसे ताज्जुब और हैरत की बात ये कि कुछ पोलिंग स्टेशन है जहां पे 60-60, 50-50 टोटल पोल्ड वोट जो है वो मुस्तरद किया गया। तो आप मुझे बताइए, क्या हम इसको इलेक्शन बुला सकते हैं, या जैसे सरवर बारी साहब ने कहा इसको कोई और ही नाम देना होगा? मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान में इंतजार की सियासत को कोई एक शख्स नहीं कर सकता। मुल्क को इंतजार का शिकार नहीं होने देंगे। पाकिस्तान को कमजोर करने वालों को एहतसाब के कटोरे में लाना होगा। इदारे अपने अंदर एहतसाब नहीं करेंगे तो कोई और एहतसाब करेगा। रऊफ हसन बैरून मुल्क सहाफियों के साथ राबते में थे। कार्रवाइयों में कोई एक आदमी नहीं कर सकता। इसमें सियासतदान भी थे, इसमें सियासी पार्टियां भी थी, इसमें अदारों के लोग भी थे, अदारों के सरबराह भी थे। जो भी शामिल है, अगर अदारे खुद अदारा जाती एहतसाब नहीं करेंगे और इसी तरह सियासी पार्टियां अपने अंदर झाड़ू नहीं फेरेंगी, जो पाकिस्तान को कमजोर कर रहे थे और इस साजिश में शरीक थे, तो फिर कोई और एहतसाब करेगा। रऊफ हसन, वो बैरून मुल्क जितने भी एंटी पाकिस्तान सहाफी हैं, अगर उनके साथ भारतीय सहाफी और इसी तरह दूसरे सहाफियों के साथ राब्ते में था, तो ये अकेला आदमी नहीं था। ये पूरे का पूरा एक ताना बाना, पूरे का पूरा एक प्लान था। जबकि दूसरी जानिब शेर अब्दुल मरबत कहते हैं कि 22 अगस्त को NOC ना भी मिला फिर भी भरपूर फैसला करेंगे। जमहूरियत की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात के साथ एहतजाज और जलसे जुलूसों पर भी आमादगी का इजहार किया। बानी पीटीआई ने मुल्क भर में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की। बांग्लादेश की तरह पाकिस्तानी अवाम को भी बानी चेयरमैन की कॉल पर अपने हक के लिए निकलना होगा। उन्होंने मजीद कहा कि 2018 में चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस बाजवा और फैज का बनाया हुआ था। बाजवा का भी कोर्ट मार्शल किया जाए।
ہم اپنے حقوق پہ، اپنی آزادی پہ، پاکستان کی سالمیت پہ، جمہوریت کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ قطعاً کوئی سمجھوتا قبول نہیں ہے۔ 2018 میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ کیا بیر تھا، ہماری کون سی عداوت تھی؟ وہ ریفرنس بھی باجوہ اور فیض کا بنایا ہوا تھا۔ میں نے ڈیمانڈ کیا ہوا ہے کہ جنرل باجوہ کو بھی گرفتار کر کے کورٹ مارشل کریں۔ 1.5-2 گھنٹے بات چیت ہوئی، تمام گلے شکوے میں نے کیے، خان صاحب نے جو اس کے دل میں تھا حال دل سنایا، چکزئی صاحب، مولانا صاحب، کسی کے ساتھ بات چیت ہوتی ہے تو وہ بھی چلتی رہے۔ عدالتوں سے بھی امید رکھنی چاہیے، لیکن جو احتجاج ہیں، جلسے، جلوس، ریلی، دھرنے، یہ آپشن ہمیں ابنڈن نہیں کرنا چاہیے۔ آپ لوگوں نے 22 اگست کو بھی آنا ہے، اور 22 اگست کے بعد جب پنجاب میں احتجاج کی کال دیں گے تو لہذا نکلو، اپنے مستقبل کے لیے نکلو۔ خان اگر قید و بند میں ہیں تو پاکستان کی مستقبل کے لیے یہ صعوبت برداشت کر رہا ہے۔ یہاں پہ وقت بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ میئر سکھر ارسلان شیخ نے کہا کہ 24 گھنٹے میں 290 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ سکھر میں 77 سالہ تاریخ میں ریکارڈ ٹوٹ چکا۔ 80% علاقے سے نکاسی کا عمل مکمل کر لیا ہے، 20% پر کام جاری ہے۔ بیرسٹر ارسلان شیخ نے کہا کہ تسلیم کرتے ہیں 100% نتائج حاصل نہیں کیے گئے، لیکن نسبتاً بہتری آئی ہے۔ معمولات زندگی بحال کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ 2022 میں 12 روز میں 374 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی تھی۔ میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان سکھر شہر کی 77 سالہ ہسٹری میں آج تک ایک دن میں 290 ملی میٹر برسات ریکارڈ نہیں ہوئی۔ یہ اس پوری صدی میں فرسٹ ٹائم اتنی بڑی انپریسیڈنٹڈ رین فال ہوئی ہے۔ اور اگر آپ اس کا کمپیریزن کریں 2022 کی اس برسات کے ساتھ جس میں پورا سندھ زیر آب آ گیا تھا، یونائٹڈ نیشن سندھ آ گئی تھی، تو اس وقت بھی سکھر شہر میں 14 دن کی کنٹینیوس برسات میں 374 ملی میٹر برسات ریکارڈ ہوئی تھی۔ لو لائن ایریاز کے اندر ہم نے ڈی واٹرنگ پمپس، ڈی واٹرنگ مشینز پہلے سے ہی ڈپلوائے کی، ایکسٹرا لیبرز ان کے ساتھ انکارپوریٹ کی۔ سکھر کے 70% ایریاز ایسے ہیں جو کمپلیٹلی ابھی برسات رکے ہوئے 4 گھنٹے ہوئے ہیں، جو کمپلیٹلی ڈرین آؤٹ ہو گئے۔ بات کریں منکی پاکس وائرس کی روک تھام کے لیے سی اے اے نے بیرون ملک سے آنے والی ایئر لائنز کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ سول ایویشن اتھارٹی نے تمام ایئر لائنز کو ہدایات جاری کی ہیں کہ جس میں کہا گیا ہے کہ تمام مسافروں کو ماسک فراہم کیے جائیں۔ ایئر لائنز اور گراؤنڈ ہینڈلنگ سروس کا عملہ ماسک لازمی پہنے، عملے اور مسافروں کے ہاتھوں کو سینیٹائز کیا جائے، سامان کو بھی ڈس انفیکٹ کیا جائے۔ منکی پاکس کی علامات والے مسافروں کو آئسولیٹ کیا جائے۔ جدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی پہ بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی اسکریننگ کا عمل بھی جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بیرون ملک سے آنے والے کسی بھی مسافر میں منکی پاکس کے شواہد نہیں ملے ہیں۔ ملک بھر میں منکی پاکس کے پھیلاؤ کا خدشہ، بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی اسکریننگ کے لیے محکمہ صحت سندھ نے ایئرپورٹ پر اپنی ٹیم تعینات کر دی ہے۔ قومی ادارہ صحت کی ایڈوائزری کو مد نظر رکھتے ہوئے مسافروں کی اسکریننگ کی جا رہی ہے۔ بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی اسکریننگ کے لیے محکمہ صحت سندھ نے ایئرپورٹ پر اپنی ٹیم تعینات کر دی۔ ڈاکٹر ظفر مہدی نے کہا کہ پیرامیڈیکل سٹاف 24 گھنٹے دستیاب ہے۔ قومی ادارہ صحت کی ایڈوائزری کو مد نظر رکھتے ہوئے مسافروں کی اسکریننگ کی جا رہی ہے۔ 2 ایمبولینسز بھی ایئرپورٹ پر فراہم کی گئی۔ کراچی ایئرپورٹ پر حال تاحال کوئی مشتبہ منکی پاکس کا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا ہے۔ سیکرٹری صحت خیبر پختونخوا نے منکی پاکس انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور پولیس سروسز ہاسپٹل کا دورہ کیا۔ سیکرٹری صحت نے باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اسکریننگ کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری صحت خیبر پختونخوا نے منکی پاکس سے بیرون ممالک سے آنے والے مشتبہ مریضوں کے لیے مختص آئسولیشن وارڈ اور پولیس سروسز ہاسپٹل کا دورہ بھی کیا۔ ایم ایس پولیس ہاسپٹل ڈاکٹر نیاز نے انہیں کیے گئے انتظامات کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ آئسولیشن وارڈ میں 7 ڈاکٹرز اور 8 ٹیکنیشین لو ایئرپورٹ میں تعینات کیا گیا تاکہ عملے کی کمی کو پورا کر سکیں۔ سیکرٹری صحت نے مسافروں کی اسکریننگ، تمام حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد کو یقینی بنانے اور آنے والے مشتبہ مریضوں کو ہر طرح کی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ ایف آئی اے این سی بی انٹرپول پاکستان کے 7 ماہ کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی گئی۔ ایف آئی اے این سی بی انٹرپول پاکستان نے گزشتہ 7 ماہ کے دوران سنگین جرائم میں مطلوب 73 ملزمان کو مختلف ممالک سے گرفتار کیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ایف آئی اے این سی بی انٹرپول نے ریڈ نوٹسز جاری کیے تھے۔ پنجاب پولیس کو مطلوبہ 69، نیب کو مطلوب 2، جبکہ ایف آئی اے اور
खबर पर खुनख्वार पुलिस को मतलूब 2 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया। यूएई से 39, सऊदी अरब से 21 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया। ओमान से 6, स्पेन से 2 मुलजमान, जबकि मलाइशिया से 2 और कुवैत, बहरीन और आज़रबाईजान से मजमू तौर पर 3 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार मुलजमान को एयरपोर्ट्स पर FIA इमिग्रेशन ने मुतल्लिका पुलिस हुक्काम के हवाले किया। डायरेक्टर जनरल FIA अहमद इसहाक जहांगीर ने NCB इंटरपोल पाकिस्तान की कारकर्दगी को सराहा और कहा कि NCB इंटरपोल पाकिस्तान जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता 24 घंटे पूरी दुनिया के साथ राबते में है। DG FIA ने कहा कि संगीन जराइम में मतलूब इश्तिहारी मुलजमान के लिए दुनिया में कोई भी जगह महफूज नहीं।